की सातें घिरा भी ऐसी है कि नादानी में जिहालत में पड़ रहा है, इसलिए हमने उस पर जुर्माना लगाया कि आखिर आपकी सात ऐसी है कि फूल से आप पर दरूद पड़ना आपकी बेहुर्मती है, आपकी खदरदानी के साथ, आपकी हुरमत के साथ, आपके अजमत के साथ दरूद पड़ना ये अजमत वाली बात है। तो इमाम साहब को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीने से लगा दिया। ऐसे शख्स की तबाह, ऐसे शख्स तकलीफ जिसने कर्ज जिसको दिया उसका साया गिर दिया, बकरी की चोरी होने के बाद 11-9 साल तक जिसने बकरी के गोश्त को नहीं चखा, क्या वो उम्मत को जहन्नम में ले जाए? वो उम्मत को गलत मसाइल बताएगा? तुम जिसकी बात मान रहे हो, तुम्हारे जो है अब्दुल मतीन जूदागढ़ी रहमतुल्लाह अलैह का एक इंतकाल हो गया और मोहम्मद जूदागढ़ी और सनाउल्लाह अमर सदरी मोहम्मद हुसैन बटालवी, इनकी सीरत उठाकर देखो, इनका किरदार उठाकर देखो, क्या इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह किरदार से इनका किरदार बढ़ गया? उनकी सीरत से इनकी सीरत बढ़ गई? जब हमें खाना ही है, क्यों ना फाइव-स्टार होटल का खाना खाएं, क्यों ना उमदा खाएं, क्यों हम फुटपाथ का खाना खाएं? हमारी जिंदगी के अंदर जब इश्तेहार की कैफियत नहीं, तकलीफ ही लिखी है, तो क्यों ना हम किसी बड़े की माने, क्यों ना क्यों हम सफर खाना क्यों नहीं करें? खाना खाना है जिंदगी के लिए, अब या तो पकाना पड़ेगा या बना बनाया खाना पड़ेगा। पकाना आता नहीं तो क्यों ना उमदा खाना खाएं? हर फुटपाथ पर आने वाला, हर बगर में बुखारी मारने वाला, हर अपने आप को मुस्तहिक कहने वाला, हर बुजुर्ग को गाली देने वाला, उसकी क्यों माने हम? हम ऐसों की क्यों नहीं माने जिनकी तकवे की गवाही, जिनकी तहारत की गवाही और जिनकी बुजुर्गी की गवाही, जिनके इश्क रसूल की गवाही? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह आपके शागिर्दों में थे और मुहद्दिस से कपड़ों का बिजनेस था, कपड़ों की तजारत थी। कई सफर में गए, गुलाम को कहा कि कपड़े की थान बेच देना और बताना ग्राहक को किस कपड़े के अंदर ऐब है, चूहे ने कपड़े को फाड़ लिया है और रंग इस पर पड़ गया है। धूल से उस जो है इमाम अब्दुल्लाह ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह के गुलाम ने भूल कर वो कपड़ा बेच दिया। हजारों मील का सफर तय कर कर आकर उस आदमी को तलाश कर कर के बाबा माफ कर रहा, मेरे गुलाम ने गलती से आपको यह कपड़ा बगैर आयत के आपको बेच दिया है, जो चाहे ले लो अल्लाह के लिए इस दुनिया के अंदर, मुझे माफ कर दो या जो कहो मैं तुम्हें देने के लिए तैयार। जो जिंदगी में ये तकवार बुजुर्गी दिखाए, कौम को ज़ईफ हदीसों पर अमल कराएंगे, कौम को नबी की नमाज से हटाकर अपनी नमाज अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए आज दुआ करो, अल्लाह हमारी जल पर चला, ये दुआ ना करो मुझे दियोबंदी बना, मुझे हनफी बना, मुझे गैर मुखल्लिद बना, मुझे नहीं, अल्लाह से कहो मौला आज मेरा सीना खुल गया, आज मैं माफी मांगता हूँ, बुजुर्गों को मैंने आज तक गालियां दे दी, मैंने फिका के बारे में मैंने गलत फैसले कर दिए, नाम लिए बगैर दो रकात रात में सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह से दुआ करो मौला मुझे सच्चा रास्ता दिखा दे, मौला मुझे बातिल से हटा दे, मेरे रब की इज्जत और जलालत की खत्म कर। जो सूरज शुरू होगा उस सूरज की पहली किरणें आप पर पड़ेगी, उस वक्त वो पहली किरण ये पैगाम लेकर आएंगी कि मुबारकबाद हो तुझे, पैगाम मुशर्रफ है कि अब तू गलत तरीके से हटकर हनफी बन चुका है, गलत तरीके को छोड़कर राह राम पर आ चुका है। कुरान करीम उठाओ, पहली सूरत देखो, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ने कहा सिरातल मुस्तकीम हमसे मांगो, ये मांग कर अल्लाह ने ये नहीं कहा कि तुम जो है मादर पिदर आजाद हो, हिंदुस्तान में सेकुलर हो, जमहूरी हो, सिरात मुस्तकीम खुद तय कर लो। आज की आयत में कहा सिरातल लज़ीन अनअमता अलैहिम, अपने असलाफ को देखो, अपने अकाबिर को देखो, अपने बुजुर्गों को देखो कि जिन पर मेरा इनाम हुआ है उनके तरीके पर चलो, अस्सु अलैहा बिन नवाजिद, अपने दाड़ों से उसको मजबूत पकड़ो। ये कौन है? अनअमता अलैहिम अनअम अल्लाह अलैहिम मिन नबीईन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन, बताया ये नबी है जिनके तरीके पर तुम चलोगे, ये शुहदा है, ये सिद्दीक है, ये सालिहीन है, क्या कम से कम अबू हनीफा को साले नहीं मानोगे, इमाम शाफी को साले नहीं मानोगे? कम से कम विलायत के बाद का दर्जा है और अब्दाल के बाद का दर्जा है और ये कुतुबियत के बाद का दर्जा है। कुतुबियत बहुत ऊंचा, अब्दाल बहुत ऊंचा, बुजुर्गी बहुत ऊंची, साले यानी आम कौमी जिसके अंदर कोई गुनाह कबीरा बज़ाहिर नजर ना आ रहा हो, इतना दर्जा इमाम आजम अबू हनीफा को, इतना दर्जा इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को नहीं लोगे।
تو قرآن کہہ سکتا تھا اہدنا الصراط المستقیم, وہاں پر آمین کہہ کر سورت کو ختم کیا جا سکتا تھا, لیکن آگے آیت لگائی صراط الذین انعمت علیہم, وہ راستہ جن پر ہمارے اقابل چلے, اسلاف چلے, بزرگان دین چلے. اور حدیث پاک کے اندر کہا اس امت پر میرا عذاب اس وقت تک حلال نہیں ہوگا جب تک کہ ان کے اندر 15 بیماریاں نہ پیدا ہو جائیں گی. ان 15 بیماریوں کے اندر ایک بیماری اللہ کے نبی نے یہ بھی ذکر فرمائی کہ لانا آخر الامت اول اولاہا, کہ آخر میں آنے والے پہلے لوگوں پر لان کریں گے, تشمی کریں گے. آج ان لوگوں کا مشغلہ ہو گیا اللہ کا واسطہ دے کر, کعبے کے تقدس کا واسطہ دے کر, حدیث پاک کی حرمت کا واسطہ دے کر, میں ہاتھ چھوڑ کر کہتا ہوں کہ اب لڑنے کا وقت نہیں ہے, اختلاف کا وقت نہیں ہے, انتشار کا وقت نہیں ہے. میں نہیں کہتا تو دیوبندی بن جا, تو رضا خانی بن جا, تو شافی بن جا, حنفی بن جا, اللہ سے مانگ, اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ. مانگنے کے باوجود اگر تو اہل حدیث رہا اللہ تجھے معاف کر سکتا ہے. طلب ہی نہیں کیا, ضد ہے, شرارت ہے, فتنہ پیدا کرنا ہے, وسوسے ڈالنا ہے, اہل حدیث ہو کر نمازوں کے اندر خیالات پیدا کرنا ہے. خدا بھی کہتا ہے انلزمکموہا وانتم لہا کارہون, تم ناپسند کر کر جہنم کا پیس پینا چاہو اور لہو پینا چاہو, کیا پکڑ کر تمہارا گریبان میں جنت بھی جاتوں گا؟ ایسوں کا اللہ بھی کچھ نہیں کر سکتے. ابو جہل کے سامنے کتنی نشانیاں آئی, ابو لہب کے سامنے کتنی نشانیاں, کہا کلمہ پڑھا دو گے تو کنگروں سے کلمہ پڑھوا دو گے, میں جنتی بن جاؤں گا, میں تم پر ہی مان لے آؤں گا. کلموں نے کنگروں نے جو ہے کلمہ پڑھا تو کہنے لگا کہ تم جادوگر ہو اور جادوگر کا جادو آسمان پر نہیں چلتا. ایک کام کرو, آسمان کے کام کے دو ٹکڑے کر کر بتاؤ. انگوج سے شہادت کا اشارہ کیا اور چاند کے دو ٹکڑے ہوئے, کہا کہ تم اتنے بڑے جادوگر ہو کہ اور جادوگروں کا جادو زمین پر چلتا ہے, اور تم اتنے بڑے جادوگر ہو کہ آسمان میں بھی تمہارا ان کا کٹ حجتوں کا نہ ماننے والوں کا شریعت میں کوئی علاج نہیں. آج ابو طالب کے پاس میرے آقا کتنا روئے, کتنا بچھڑائے کہ جاد ایک مرتبہ میرے خان کے اندر کلمہ پڑھ دیجیے تو محمد آپ کا بھتیجا انگلی پکڑ کر آپ کو جنت میں پہنچا دے گا. کہا کہ لوگ کہیں گے موت کے ڈر سے میں نے کلمہ پڑھ دیا, پڑھ لیا. روایتوں کے اندر آتا ہے بغیر کلمے کے رخصت ہو گئے. آج کی تقریر سے کوئی غیر مخلص ہو جائے, آج کی تقریر سے کوئی اہل حدیث انفی ہو جائے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. لیکن طالب ہدایت بنو, اللہ سے حق مانگو, اللہ سے باطل کی پناہ مانگو, پھر دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ کیسے راستے کھولتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے کہنے سننے کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ حق پر ثابت قدمی نصیب فرمائے, اللہ باطل فتنوں سے, اللہ باطل فرقوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ ان کے مکر کو, ان کے قید کو, ان کے جال کو اللہ انہیں کی طرف لوٹا دے. اللہ ان کے مکر سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. وحدہ الحمدللہ رب العالمین. دیکھیے زیادہ تر جو سوالات وہ آئے ہیں, میں نے ان کا تذکرہ بیان کے اندر اشارتاً یا تفصیلاً کر دیا ہے. اب انہوں نے لکھا ہے باپ غیر مخلص اور بیٹا حنفی, اور بیٹا غیر مخلص باپ مخلص کیا حکم ہے, کیا باپ مشرک ہے یا بیٹا مشرک ہے؟ میں نے بتا دیا کہ شرک جس کو کہتے ہیں تخلیق یا شرک ہے, اور غیر مخلصوں میں جتنے قسم کے لوگ ہیں ہمارے عزیز ہیں, خونی رشتہ دار ہیں, غیر مخلص ہیں, جماعتوں میں جاتے ہیں, ان کے دو بیٹے ہیں, دونوں بیٹے دارالعلوم دیوبند سے فارغ ہیں, وہ جماعتوں میں جاتے ہیں, سمجھ گئے؟ یہ غیر شعوری غیر مقلد ہے, اس کا حکم اور ہے. اور شعوری جو ائمہ کرام کو گالیاں دیتا ہے اور بزرگان دین کو ہجڑا کہتا ہے اور ان کے خانقاہی نظام کو کہتا ہے قیام کے اڈے سے, اور عمارتوں میں چن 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 کر ایسی عمارتیں کہ حضرت شیخ الہند نے فلاں سے کہا کہ آؤ ہم تم مل کر مزے لوٹ لیں, کپڑے کاٹ کر ایک چار پائی پر. سوچو سر, اللہ کے لیے سوچو, اللہ ایسا کوئی کہہ سکتا ہے؟ کسی نے جو ہے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کو مدد کے لیے پکارا, بھائی توڑ جوڑ قرآن میں بھی ہو سکتا ہے. قرآن میں اللہ نے کہا لا تقرب الصلاة, اب اس پر ایک کانفرنس رکھی جائے, پہلے قرآن کی عظمت, قرآن کا حکم, اور پھر قرآن کی آیت کہ اللہ نے کہا کہ آپ نماز کے قریب نہ جاؤ,
ला तकरब बाद तुम सुखारा, आगे है कि तुम नशे की हालत में हो। तो तोड़ जोड़ कर इमारतें पेश करना, ये सब जो है अच्छे लोगों का काम नहीं है। बहरहाल जो गैर शूरी मुखल्लिद है वो माफी के काबिल है, और जो फितना परवर है वो मुआखजे के काबिल है। गैर मुखल्लिदीन के पीछे नमाज पढ़ना या नहीं, सब चीजें मेरे बयान में आ गई। वही गैर शूरी और शूरी, रिश्ते के बारे में भी वो शूरी और गैर शूरी। अगर गैर शूरी गैर मुखल्लिद है, अहले हदीस पढ़ा जा सकता है, वो कोई खादियानी नहीं है, वो कलीमे का मुनकिर नहीं है, वो खुदा की तौहीद और नबी की नबूवत का मुनकिर नहीं। खानदान वैसा देखे तो मैं बोला ना, हमारे बच्चे को, बालिग बच्चे को खड़ा कर हमारी बीवी को अगर कोई पूछे तो गोदी साथ की हलफी, तेरे पास क्या दलील है? अभी गिलास से पानी में जी नहीं सकता इंसान, ये स्किल होने का सबूत क्या ही है? तुम्हारे मामा का नाम क्या? हमारा मामा का नाम अब्दुल रहमान, दलील मरम्मा के पास मरवा गया था। करो नहीं हो सकता, जी नहीं सकते। तो इसलिए शरीयत ने कानून, हमारे अकादमी ने कानून मुदम्मत किया, मुतवातिरात तवातुर से जो चीज होती है उसके लिए सईद और खबी हदीस का सहारा लेने की कोई जरूरत नहीं। उम्मत का करोड़ों करोड़ों तबका रफेजे नहीं कर रहा है, यह हद तवातुर तक बात जा चुकी है। उम्मत का करोड़ों करोड़ों तबका नाक के नीचे हाथ बांध रहा है। दिन के उजाले में 12:30 बजे हदीस लाओ, सूरह सैफर को बोले, हद तवातुर को यह बात पहुंच चुकी है कि इसका इनकार नामुमकिन है। बंधा चल रहा है, हद तवातुर को यह बात पहुंच चुकी है, हरकत कर रहा है। अब कोई दलील इसकी कोई पूछता है? दलील उसकी पूछता है जो डाउटफुल हो। मसला रफे दैन का डाउटफुल है, वहां दलील दी जा सकती है। लेकिन अदम रफे दैन, लाखों करोड़ों मुसलमान इस पर अमल पर बैठा है हद, और खबर वो फैलती है जो खबर आम चीज से अलग हो। माइकल जैक्सन का इंतकाल हुआ, उसकी दो बीवियां अखबार के अंदर पढ़ा, अपने दोस्त से बतौर मजाक के कहा कि माइकल जैक्सन की पहली बीवी ने ये कहा है कि मेरे शौहर के इंतकाल पर दुख हुआ। ये कौन सी बात है? हर बीवी को अपने शौहर के इंतकाल पर दुख हुआ। खबर वो हो कि माइकल जैक्सन के इंतकाल पर उसकी बीवी ने 50,000 उस्ताद को बुलाकर हत्म कुरान करवाया, उसकी नमाज जनाजा अलल ऐलान। ये आम खबर से हटकर खबर जो होती है वो खबर फैलती है। एक मामूली नमाज में ही पढ़ा, मौली साहब नमाज पढ़े कौन सी नबी बात है? आदि साहब ईजाबो कबूल कराए कौन सी नबी बात है? लेकिन मैं नमाज हाड़ को लटक को पढ़ा तो वो खबर फैल जाती, उसके रावी ज्यादा होते हैं। तो रफ़ यदैन करना आम सहाबा की आदत के खिलाफ है, तो चूंकि आदत के तवातुर के खिलाफ है तो उसकी रिवाज ज्यादा हुई। आमीन विस्तर असल है, लेकिन कुछ सहाबा ने जब आमीन को जहरन किया तो एक आम तवातुर और मुतवातिरात के खिलाफ उन्होंने किया, तो उसके बयान करने वाले ज्यादा। उलमा आते हैं बयान करते हैं, कोई खबरें नहीं आती। लेकिन एक भाई, एक आलिम जो उल्टा लटक कर बयान करया, और एक लफ्ज तमिल में, एक लफ्ज अंग्रेजी में, एक लफ्ज अरबी में, एक लफ्ज फारसी में अजूबा हुआ, तो जितने लोग हैं सब रिवायत करें तो उसकी रिवायत ज्यादा हो जाएगी। तो अब रिवायत ज्यादा होने की वजह से उल्टा लटक कर बयान कर रहा और एक लफ्ज अरबी एक लफ्ज फारसी बोलना, ये सुन्नत नहीं हो जाता। समझो, ज्यादा रिवायतें वोट की बुनियाद पर फैसला नहीं किया जा सकता। गैर मुखल्लिदीन के बीच नमाज पढ़े या ना पढ़े, मैंने कहा शूरी गैर शूरी हरमैन के इमाम किस इमाम की तकलीफ करते हैं, ये धोखा देते हैं। सीने पर हाथ बांधना सिर्फ अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ नहीं है, तीन अइमा के यहाँ है। मक्कतुल मुकर्रमा के जो अइमा है वो हम्बली मसलक पर, और मदीने मुनव्वरा के जो अइमा है वो मालिकी मसलक पर, अब्दुर्रहमान हुदैसी मदीने मुनव्वरा के अंदर और अब्दुर्रहमान अस्सुदैस मक्कतुल मुकर्रमा में, इन दोनों का मामला मशकूक है। ये सल्फियत की तरफ इनका जो है रुझान है मशकूक है, तयशुदा नहीं। लेकिन सारे अइमा यहाँ के हम्बली और सारे अइमा वहां के मालिकी तयशुदा है। दलील क्या है? ये गैर मुकल्लिद की तरह कांगड़ियां चीरते नहीं है, 20 रकात तरावी पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं। गैर मुकल्लिद नमाज जनाजा के अंदर
سورہ فاتحہ کو پڑھنا ضروری قرار دیتا ہے. لیکن اگر یہ غیر مخلد اہل حدیث ہوتے ائمہ حرمین شریف ہے, وہاں جو نماز جنازہ پڑھائی جاتی ہے سورہ فاتحہ کو نہیں پڑھایا جاتا, تاکڑیوں کو چیرا نہیں جاتا, اور آٹھ رکعت تراویح حرمین شریفین کے اندر, بلکہ ہمارے بزرگان دین نے لکھا ہے کہ مدینہ منورہ میں اب سے لے کر یعنی 1429 کی تراویح سے لے کر 1430 کی, اللہ بہتر جانے علم غیب اللہ رکھنے والا, 1429 سے لے کر سیدنا حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک تک تسلسل کے ساتھ بیچ میں ایک سال کے بغیر 20 رکعت تراویح کو ہمارے بزرگان دین نے ثابت کیا ہے. فلاں سال فلاں امام نے اتنی رکعت, فلاں سال فلاں امام نے اتنی رکعت تسلسل کے ساتھ. تو اگر وہ غیر مقلد ہوتے تو کسی زمانے میں 8 رکعت ہو جاتی, اور خود ترکی کے پریڈ تک حرم شریف کے اندر 4 مسلے تھے, 4 اماموں کے. یہ سعودی حکومت آئی تو انہوں نے 4 مسلوں کو ختم کر کر ایک امام کو وہاں انہوں نے مقرر کر دیا. ڈاکٹر ذاکر نائک ائمہ اربع کے متعلق لب کشائی کرتا ہوا کہتا ہے ائمہ اربع کے درمیان جو اختلاف ہے یہ تفریق ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بچوں میں بات یہ تھی کہ بھائی بہن سے نکاح کر سکتا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں یہ کہ نکاح کرنا حرام ہے, تو یہ تفریق ہے, اس کو کیا کہیں گے, یہ غلط بات ہے. انہوں نے کہیں نہیں کہیں, اللہ بہتر جانتا ہے. اگر باقی عدم کو یہ بات کہتا ہے کہ ائمہ درمیان ائمہ اربع جو ہے وہ اصل میں ان کے مسلک بنانے کا پیمانہ الگ تھا, اتھارٹی الگ تھا. امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ منورہ کے عمل کو ترجیح دیتے تھے, امام شافعی رحمت اللہ علیہ حدیثوں کے اندر قوی حدیثوں کو ترجیح دیتے تھے, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حدیثوں کے اندر تدبیق دینے کو, حدیثوں میں جوڑ پیدا کرنے کو, اور سارے حدیثوں پر بیک وقت عمل کی کوئی شکل پیدا ہو جائے, ان کا پیمانہ وہ تھا, ان کا پیمانہ وہ تھا. تو ظاہر سی بات ہے کہ نظریات کا ٹکراؤ اختلاف ہونا ضروری بات ہے. ذاکر نائک کے متعلق کیا خیال ہے, کیا رائے ہے, ہمارے مسلک ہمارے مشرب اور ہمارے بزرگان دین کے طریقے سے وہ ہٹے ہوئے ہیں. ہم نے پرنوا ان سے پوچھا کہ آپ سوٹ بوٹ ڈالتے ہیں, ٹائی لگاتے ہیں, اور سمنے سے نیچے آپ کے کیا کچھ وقت نہیں سنا ہے کہ اب آپ نے اوپر کر لیا ہے. تو کہنے لگے ہم جس مدعو قوم کے پاس جاتے ہیں اس مدعو قوم کی دل جوئی کے لیے ہم یہ لباس پہنتے ہیں, ہم بڑا عوام لا کر لمبی داڑھی اور یہ جبا یہ دستار یہ پگڑی اور یہ ہاتھ سے تصویر, وہ تو ڈر کر بھاگ جائے گا. اس کی دل جوئی کے لیے دعوت و طبیعت کے لیے آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوقات کے میلے میں جاتے تھے, یعنی اس زمانے کے اندر جو میلے لگتے تھے کافر و مشرکوں کے, تو کیا کافر و مشرکوں کی رعایت کر کر لباس پہن کر جاتے تھے. آقا نے صحابہ کرام کو ایران کے اندر بھیجا, افریقہ کے جنگلوں میں بھیجا, کیا ان کی تہذیب اور ان کے کلچر کی رعایت آپ نے کی؟ کیا عربی جو خطبہ ہے جمعہ کا, اس کو آپ نے کہا کہ تم افریقی زبان میں دو, تم جو ہے ایرانی زبان میں دو؟ کلچر سے تہذیب اور تمدن سے ہٹنے کی اجازت مذہب اسلام نہیں دیتا. اسلامی لباس کیا ہے, پینٹ شرٹ وغیرہ کے متعلق کیا حکم ہے؟ اسلام نے